हज़रत सिद्दीक़ अकबर की अफजलियत कतई है, इजमाई है। और मैं ये फतावा रिज़विया जिल्द नंबर 1 अपना ये फतावा रिज़विया जिल्द नंबर 28 आला हज़रत को इमाम मानते हैं ना। अब जो कहे कि हम आला हज़रत को बग़ैर माने सुन्नी है, वो किस मुँह से सुन्नी कहेगा? जिसने अहले सुन्नत का दिफा किया कि जब दौरे बातिल और दलालत हिंद में था, जिस घड़ी जब गुमराही और बातिल बदअकीदगी बड़े सगीर पाकिस्तान नहीं बना था, हिंद के अंदर सब दौरे बातिल और गुमराही दलालत हिंद में था, जिस घड़ी तू मुजद्दिद बन के आया ऐ इमाम अहमद रज़ा, दीन का डंका बजाया ऐ इमाम अहमद रज़ा। तो ये मेरे वो इमाम हैं कि अहले सुन्नत का चमन उजड़ा हुआ वैरान था, अहले सुन्नत का तशख़्ख़ुस खो चुका था। और अल्लाह हर सदी में एक मुजद्दिद भेजता है, मुजद्दिद आके दीन को दोबारा इस्लाम को नया करता है, उसकी अपनी असली शक्ल पे लेके आता है। ये मुजद्दिद का काम है। तो आप मेरे रब ने पिछली सदी के अंदर मेरे आला हज़रत को भेज कर रब ने दीन को उसकी अपनी शक्ल पे ला के रख दिया। जब इस्लाम का तशख़्ख़ुस खो जाता है तो फिर एक मुजद्दिद आता है, दोबारा आके दीन को नया करता है। तो ये फतावा रिज़विया से अब मैं मुख्तसर यहाँ से बयान करता चलूँ। ये फरमाते हैं कि आला हज़रत के अहले सुन्नत का इजमा है, और इजमा को तोड़ने वाला इस पर यानी हज़रत सिद्दीक़ अकबर नबियों के बाद सबसे अफजल हैं। खा वो सहाबा हों, वो अहले बैत हों, वो मौला अली हों, वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, ये तमाम हों, सब इंसानों से अफजल हैं क़यामत तक जितनी आएंगे। और फिर हज़रत आदम के बाद से इंसान जितनी आए और जब तक आएंगे, सबसे अफजल हज़रत सिद्दीक़ अकबर की ज़ात है नबियों के बाद। तो मेरे इमाम ने लिखा कि अहले सुन्नत का इस पर इजमा है। क्या इजमा है? फरमाया कि हज़रत हज़ूर सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इमामुल औलिया, मरजाउल उरफा, अमीरुल मोमिनीन, मौलाल मुस्लिमीन, सय्यदना मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम से अफजल और अकमल हैं सिद्दीक़ अकबर। हज़रत अली से भी अफजल और अकमल हैं। ये मेरे इमाम आला हज़रत ने फतवा दिया, जिसकी वजह से हम बरेलवी कहलाते हैं। वो बरेली शरीफ के रहने वाला आला हज़रत। अब आ जाएं, बस 1 मिनट, उसके बाद इंशाअल्लाह हम नमाज जुमा शुरू करेंगे। अब यहाँ पर ये हदीस उठाए चलो, थोड़ा सा उसको पता चल गया। हालांकि इस मौजू पर 4 घंटे हम बयान करने के लिए तैयार हैं, 4 घंटे सिर्फ ये आखिरी हदीस, उसके बाद इजाज़त। अच्छा, फरमाते हैं कि नबी अकरम नूर मुजस्सम अबू सईद खुदरी से रिवायत है, काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैना अना नाइमुन राइतुन नासा युरदूना अलैया, कि नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं सो रहा था इस दौरान कि मैंने देखा राइतुन नासा, लोगों को मैंने देखा। क्या? अब अन्नास अलिफ लाम जो है अन्नास के अंदर ये इस्तिगराकी है, यानी मेरे सामने लाखों करोड़ों लोग पेश किए गए। तो फरमाया मैंने उन्हें देखा। आगे वालही कुमुसन, उन पर कमीज़ थे, कमीज़। अब यहाँ पर कमीज़ से मुराद असल क्या है? दीन की कैटेगरी है कि कौन दीन के एतबार से ज़्यादा कितना ज़्यादा मजबूत है, कितना ज़्यादा उस पर अमल पैरा है। तो फरमाया कि उन पर कमीज़ थे, मिनहा मा यबलुगु सुदिया, फरमाया कि उनमें से एक बंदे के यहाँ तक अल्लाह ताला अनुमा था, यहाँ तक, यानी वो इतना मजबूत दीन के लिहाज से नहीं था। और फिर दूसरा फरमाया मिनहा मा व मिनहा मा दून ज़ालिका, दूसरा इससे कुछ नीचे था। फिर हज़रत उमर बिन ख़त्ताब भी मेरे सामने पेश किए गए। अब नबी अलैहिस्सलाम ख्वाब देख रहे हैं, और नबी का ख्वाब वही होती है, नबी का ख्वाब कतई होता है। ये तुम्हारी हमारी तरह नहीं है
کہ ہم خواب دیکھیں، یہ نبی کا خواب ہے جو وحی اور قطعی ہوتا ہے۔ تو فرمایا کہ جب عمر بن خطاب میرے سامنے پیش کیے گئے تو میں ان روافض سے کہنا چاہتا ہوں کہ مولا علی کا تو چوتھا نمبر ہے، حضرت عمر پر بات کر لیتے ہیں جن کا دوسرا نمبر ہے، کہ ان کے درمیان اور حضرت صدیق اکبر کے درمیان جو فضیلت میں فرق ہے کہ حضرت صدیق اکبر حضرت عمر رضی اللہ سے افضل ہیں، اور یہ بھی قطعی عقیدہ ہے، یہ بھی اجماعی عقیدہ ہے، اور جو اجماع کو توڑے اس پر حکم کیا ہے فتح رضویہ کے مطابق کہ وہ گمراہ فاسق ہے۔ جو بندہ امت کے اجماع کو توڑے، اجماع سے مراد تمام امت، قرآن سے لے کر پھر احادیث نبی، پھر صحابہ، پھر تابعین، اور پھر تبع تابعین، اور تمام ائمہ، تمام اکابر، تمام علماء حق کا کوئی ایک بھی اس اجماع سے ہٹ کر نہیں ہوتا کہ اس سے الگ اس کا فیصلہ ہو، تمام کا اس پر متفق فیصلہ تو ہوتا ہے، تو پھر اسے اجماع کہا جاتا ہے۔ تو فرمایا حضرت عمر کے سامنے آ جاتے ہیں، حضرت عمر کے برابر حضرت صدیق اکبر کو لے آتے ہیں کہ فضیلت کے لحاظ سے ان کے درمیان کیا فرق ہے۔ چلو تم کہتے ہو کہ معاذ اللہ ان کے دل کے اندر کوئی مولا علی کا مروڑ ہے، کہ میں کہتا ہوں وہ مولا علی کے جن کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے۔ کیوں مروڑ ہو؟ سنی کے چہرے چمکتے ہیں مولا علی کا ذکر کرنے سے، سنی کے سینے چمکتے ہیں مولا علی کا ذکر کرنے سے، ذکر سننے سے، لیکن ایک شرعی مسئلہ جو ہے وہ تو شریعت نے جہاں جس کی حد رکھی ہے وہ تو ہم نے بیان کرنا ہے۔ اب حد سے تو نبی کو اوپر لے جاؤ کہ حضرت عمر نے قمیص پہنی ہوئی تھی، قمیص یجرہ، فرمایا اتنی بڑی قمیص پہنی ہوئی تھی، صرف یہاں تک نہیں تھی، صرف ناف تک نہیں تھی، صرف گھٹنے تک نہیں تھی، صرف ٹخنوں تک نہیں تھی، صرف پاؤں تک نہیں تھی، فرمایا اتنی بڑی قمیص تھی کہ آپ چل رہے تھے اور گھسیٹ کے قمیص کو چل رہے تھے۔ یہ دین کے لحاظ سے اتنا مضبوط حضرت عمر۔ اب یہاں پر اس صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ قالوا ما اولتا ذالک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا آپ اس کی کیا تعویل کرتے ہیں؟ فرمایا الدین، اس سے دین مراد ہے۔ اب یہاں پر امام بدر الدین عینی شرح بخاری عمدۃ القاری اس کی جلد نمبر 1 اس میں آپ فرماتے ہیں فَإِنْ قِيلَ يَلْزَمُ مِنَ الْحَدِيثِ أَنْ يَكُونَ عُمَرُ أَفْضَلَ مِنْ أَبِي بَكْرٍ، فرمایا اس حدیث سے اگر کوئی اعتراض کرے، یعنی صاحب مصنف کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ ہمارے اکابر کا یہ طریقہ رہا اسلاف کا کہ جب وہ کسی مسئلہ میں بحث کرتے ہیں تو وہ پہلے سوال اپنے اوپر خود کرتے ہیں، پھر اس کا جواب بھی دیتے ہیں اچھی طرح سے، پھر اس کو یعنی ذہن صاف کرتے ہیں بندے کا، کہ پھر صاف نہیں اور تو بار بار صاف کرتے ہیں، یہ اسلاف کا طریقہ رہا ہے۔ تو فرمایا کہ اس حدیث سے تو لازمت، اگر کوئی کہے، صاحب مصنف فرماتے اگر کوئی اعتراض کرے کیا کہ اس حدیث سے تو لازم آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو صدیق اکبر سے بھی افضل ہیں، یہ حدیث سے لازم آ رہا ہے کہ ان کا جو تمام آدمیوں میں سے جتنی بھی حضور کے سامنے لاکھوں کروڑوں پیش کیے گئے سب سے بڑا قمیص تھا دین کے لحاظ سے، جسے گھسیٹ کے چل رہے تھے، تو فرمایا اس سے تو لازم آتا ہے حضرت عمر کا افضل ہونا۔ اب اس کی آگے کافی تھوڑی بحث ہے، 10 منٹ لگیں گے، انشاءاللہ اگلے جمعے پر ہم بیان کریں گے، اور پھر سنیں گے یہ اس بحث کو تو مزہ آئے گا کہ کس طرح پھر اجماع قطعی ہے، ادھر حدیث تواتر ہے، ادھر احاد ہے، اور ادھر اجماع ہے اور ادھر اجماع نہیں ہے،